अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? आई होप कि आप लोग अपने अपने घरों में खुशबाश होंगे, खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। वेलकम टू एन अदर व्लॉग। तो इधर जी मैं नाश्ता बना रही हूँ और नाश्ते में जी आज मज़ेदार से पराठे बन रहे हैं। तो काफ़ी दिनों के बाद ऐसे पराठे वगैरह खाए ना तो काफ़ी अच्छे लगते हैं। वैसे भी थोड़ा मौसम भी अब चेंज हो रहा है, तो गर्मी को में तो इस तरह ना ये नाश्ता काफ़ी जो ऑयली हो जाता है, यानी कि पराठे काफ़ी ऐसे घी में बनते हैं ना, तो गर्मी में खाने को इतना मज़ा नहीं आता जितना कि सर्दी में ये होता है कि कोई भी इस तरह की चीज़ खा लेना तो वो अच्छी लगती है। तो वैसे चेंज करके नाश्ता करते रहें तो बोर भी नहीं होता बंदा और खा भी लेता है, यानी कि लेकिन एक ही रूटीन से ना बहुत जल्दी दिल भर जाता है। तो काफ़ी दिनों के बाद आज मैंने बनाए थे पराठे और हम लोगों ने बड़े जी शौक से खाए थे। तो वैसे ये है कि बहुत ज़्यादा भी मौसम नहीं, इस तरह सर्दी जैसे हो गई है, तो लेकिन ये है कि बहरहाल पहले से काफ़ी बेहतर है। तो गर्मी का वो जो एक इतना ज़्यादा ज़ोर होता है ना, वो नहीं है। और इधर ये लेफ़्ट ओवर सालन पड़ा हुआ था आलू गोश्त का, और पराठे के साथ ये बहुत ही मज़े का लगता है। तो वो मैंने साथ में गरम कर लिया था और साथ में जी पराठे भी रेडी हैं, सालन भी गरम हो गया है और देसी अचार, और जी साथ में चाय। तो चाय के बगैर तो नाश्ता बिल्कुल नहीं अच्छा लगता, और ख़ास तौर पे पराठे का तो बिल्कुल ही नहीं अच्छा लगता नाश्ता। तो इधर जी फिर शाम के खाने का टाइम हो रहा था, तो मैंने खाना बनाना शुरू किया है। तो खाने में जी आज बनाने लगी हूँ आलू वाले चावल। तो क्योंकि कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आज क्या खाने में पकाया जाए, तो मीरब जो है ना वो बहुत खुश होकर खाती है। तो उसने बोला कि मम्मा आप चावल बना लें आलू वाले। तो मैंने कहा चले ठीक है, आपने तो बहुत आसान आसान कर दिया, और इतनी आसान ही वो डिश बता दी, तो ये तो बस जल्दी से ही बन जाती है। और माशाल्लाह से बड़ा ऐसे टेस्ट भी मज़े का आता है, और सिंपल सी है, बच्चे तो बहुत खुश होकर खाते हैं। तो लेकिन ये है कि हम तो घर में मीरब के बाबा, मैं, मीरब, हम तीनों ही बहुत खुश होकर खाते हैं। तो अक्सर ना समझ में आए ना तो ये फिर होता है कि चले जी चावल बना लिए जाएं। तो हम लोग जी चावलों के भी शौकीन हैं, शौक़ से खाते हैं। कुछ लोग होते हैं जिनके घर में महीने के बाद, ऐसे 15 दिन के बाद, तो लेकिन खैर हमारे तो इस तरह नहीं है। हम तो 1-2 दिन ना खाएं तो ऐसे होता है कि काफ़ी दिन हो गए हमने जी चावल नहीं खाए। और माशाल्लाह से जी इधर भुन गया था प्याज, और बीच में अदरक भी डाल के फ्राई कर ली थी, और डाल दिया जी माशाल्लाह से टमाटर, और इनका कलर इतना प्यारा लगता है ना, रेड रेड। तो अल्लाह की शान दे, कितने मज़े के हमें खाने को मिलते हैं ये डिशें, ये सब्जियां होगी, फ्रूट हो गए। तो मैं कहती हूँ कि अल्लाह की नेमतों का जितना हम लोग शुक्र अदा कर लें उतना ही कम है। तो ज़रूरी नहीं कि इंसान जो मांगे उसको वही मिल जाए, तो उसी में फिर वो खुशी होती है। मैं कहती हूँ कि हर चीज़ जो है ना, ये हम लोग देखो कितनी ख्वाहिशें रखती हैं, कितनी दुआएं, यानी कि और जो अल्लाह पाक को हमारे हक़ में बेहतर लगती हैं ना, अल्लाह वही चीज़ हमें नवाजता है। तो हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। तो उसकी नेमतें देखें तो बेशुमार हैं। तो कोई भी चीज़ जो है वो नेमत से कम नहीं है। तो ये नहीं कि हर चीज़ ही इंसान को पा ले, हर चीज़ की जो ही वो ख्वाहिश करे, जो चीज़ मांगे वो उसको मिल जाए, कोई ज़रूरी नहीं होता है कि ये। तो मैं कहती हूँ कि आप लोगों को 3 टाइम का खाना अच्छा मिल रहा है और पहनने को अच्छा मिल रहा है, और बस यही काफ़ी होता है कि ज़रूरी नहीं कि हम लोग ये हो कि बस जी बहुत अमीर हो जाएं, पैसे वाले हो जाएं, गाड़ी वगैरह हो जाए। तो ज़ाहिर सी बात है, वैसे तो इंसान है, फरिश्ता तो नहीं है कि ये चीज़ों की ख्वाहिश नहीं होती है, लेकिन मैं कहती हूँ ख्वाहिश की हद तिकर हो, जुनून की हद तिकर ना हो जाए। और कुछ लोग ना जुनून बना लेते हैं, ख्वाहिश नहीं उनको, ख्वाहिश तो चलो बेहतर है, लेकिन जुनून जो है ना वो गलत बात है। तो बस भूल जाते हैं। तो मैं कहती हूँ कि जिस तरह का ये दौर जा रहा है, तो अपने आसपास के लोगों को देखें, अपने से कम लोगों को देखो ना, तो फिर लगता है कि हम बहुत ही अच्छे हैं और बहुत अच्छा खा रहे हैं, पी रहे हैं, और बहुत ही अच्छी हम लोग ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो फिर लगता है कि हर चीज़ को पा लेना ही, हर ये नहीं कि हर ख्वाहिश ही पूरी हो इंसान की। तो अगर हम लोग अपने से ऊंचे लोगों को देखेंगे
تو ان امیر لوگوں کو دیکھیں گے تو ظاہر سی بات ہے پھر تو دل میں یہی ہوگا کہ ہم سا کوئی غریب ہی نہیں ہے اس دنیا میں، اور جب ہم اپنے سے نیچے لوگوں کو دیکھتے ہیں نا تو تب جا کے پتہ چلتا ہے کہ واقعی کوئی غریب ہے جو ہم سے بھی زیادہ غریب ہے۔ تو کچھ اس مہنگائی کے دور میں کچھ لوگ اس طرح، میں کہتی ہوں کہ جو سفید پوش لوگ تھے نا، ان کے لیے بھی بہت ہی یہ پریشانی اور جو مسائل بنے ہیں، تو میں کہتی ہوں کہ ان لوگوں کو بھی دیکھنا چاہیے آس پاس کہ کوئی پریشان ہے اس طرح۔ تو جو میں کہتی ہوں سفید پوش لوگ ہوتے ہیں نا، وہ نہ ہی تو مانگ سکتے ہیں کسی سے، اگر وہ مانگیں گے تو لوگ کہیں گے چلو جی اب یہ غریب ہو گیا، دیکھو اب اس پہ اس طرح کے دن آ گئے ہیں اور یہ اب مانگنے لگ گئے ہیں۔ تو اس طرح کے جو لوگ ہیں نا وہ بہت ہی بیچارے مجبور ہوئے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، تو اس طرح کی سوچ نہیں رکھنی چاہیے۔ تو بس اللہ پاک نے آپ لوگوں کو اتنی حیثیت دی ہوئی ہے تو آپ دوسروں کی مدد کریں، تو اللہ کو پتہ نہیں یہ آپ کی ادا کتنی پسند آئے اور وہ آپ لوگوں کو اس کے بدلے میں کیا دے دے۔ تو ہم لوگ دعا مانگتے ہیں اور پھر ہم کہتے ہیں کہ یہ ہماری تو دعا جی قبول ہی نہیں ہو رہی، اللہ ہماری دعاؤں کو تو قبول ہی نہیں کرتا۔ میں کہتی ہوں کہ اللہ جو ہے نا وہ ہر بندے کی دعا کو قبول کرتا ہے، بس آپ لوگ اس کا شکر ادا کریں اور نیک نیتی سے جو بھی کریں اور دل سے کریں، تو نہ ہی دل میں کسی کے لیے یہ نفرت ڈالیں، اور اس طرح کے اگر میں کہتی ہوں کہ لوگوں کے دل صاف ہو جائیں نا تو بہت بہتری آ سکتی ہے ماحول میں بھی، اور رونق بھی ہو سکتی ہے گھر کی، جو ایک رونق ہے نا وہ میں کہتی ہوں چینج ہو جاتی ہے۔ اگر جوائنٹ فیملی ہے نا تو ان میں بھی میں کہتی ہوں کہ اگر وہ خوش جتنا رہیں اتنا ہی زیادہ میں کہتی ہوں کہ سکون رہے۔ تو جب ہم لوگ کہہ دیتے ہیں کہ یہ میں نے زیادہ کام کر لیا، اس نے کم کیا، یہ ہے وہ ہے، ان کی کمائی کم ہے، ان کے بچے زیادہ ہیں ہمارے کم ہیں، تو یہ باتیں اب ویسے بہت زیادہ ہو گئی ہیں، تو ان باتوں کی وجہ سے نا پھر حالات جو ہے وہ زیادہ انسان کو تنگ لگتے ہیں، تو یہ باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ بھی ضروری نہیں کہ آپ لوگ جو منہ سے مانگیں اور جو کہ وہ پورا ہو جائے، تو خوش ہونا چاہیے، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور ہر حال میں خوش ہونا چاہیے۔ تو دیکھیں ہم لوگ اللہ نے ہمیں کتنی نعمتیں، وہی بات آ گئی کہ ہاتھ پاؤں دیے، دیکھنے کو آنکھیں دی، میں کہتی ہوں کہ کھانے کو یہ دیکھیں یہ فروٹ ہے، پھل ہے، تو ماشاءاللہ سے کتنے مزے کے ان کے ٹیسٹ ہیں اور کتنا مزے کا ذائقہ ہے، تو ایک قدرتی چیز ہے، تو کوئی بھی چیز نعمت سے کم نہیں ہے، میں کہتی ہوں بے شمار نعمتیں ہیں، ہم صبح سے شام تک بھی شکر ادا کریں نا تو کم ہے، تو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو نماز پڑھیں 5 ٹائم کی، اور اللہ کا ذکر کریں جب فارغ ہوں، تو بجا کہ ہم فالتو چیزوں میں اور فالتو باتوں میں اپنا ذہن لڑائیں اور ایسے ہی اس کے خلاف اس کے خلاف رہیں، تو اس سے بہتر ہے کہ ہم ذکر کر لیں، اللہ کو یاد کر لیں، تو ایک تو دل کو ایک اتنا سکون میں کہتی ہوں ہوتا ہے نا کہ ہم لوگ جب ذکر کرتے ہیں نا اللہ کا اور کام اپنے گھر کے کر رہے ہوتے ہیں تو دل کو بہت ہی ایک سکون سا ملتا ہے۔ تو اگر میری بہنیں اس طرح کوئی پریشان ہے تو وہ یہ ضرور کر کے دیکھیں، ان کو بہت ہی سکون ملے گا۔ اگر وہ گھر میں کسی رزق کی تنگی ہے، میں کہتی ہوں کہ پیسے کی یا کسی بھی چیز کا مسئلہ ہے نا، تو وہ اللہ کا شکر ادا کرے ہر حال میں، اور وہ نا یہ ذکر اللہ کا کر کے دیکھیں، ایک دل کو بہت ہی سکون ملے گا۔ تو جی ماشاءاللہ سے ادھر آپ کے ساتھ باتوں میں نے کھانا بھی اپنا ریڈی کر لیا تھا، تو یہ آپ کے سامنے ہی بنا ہے جو کچھ جی بیچ میں نے ڈالا ہے، تو بڑے مزے کے لگتے ہیں یہ سمپل سے ہی، اور کچھ یہ فروٹ لے کے آئے تھے، اب یہ بھی سیزن کے فروٹ سٹارٹ ہوئے ہیں، اور ماشاءاللہ سے میں کہتی ہوں کہ جو بھی فروٹ اس طرح نیا آئے تو کھانا چاہیے ضرور، چاہے تھوڑا ہی ہو، جتنا بس آپ کی حیثیت ہو، لیکن چیز کھانی چاہیے، اور فروٹ بچوں کو بھی کھلانے چاہیے، اور کچھ بچے نہیں کھاتے ہیں لیکن میں کہتی ہوں کسی بھی طریقے ان کو کھلانے چاہیے، کیونکہ میں کہتی ہوں قدرتی چیزیں جو ہے نا ان میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے، اور ویسے تو آج کل سپرے اور یہ پتہ نہیں کیا کیا انجیکشن سننے میں آتا ہے، لیکن پھر بھی میں کہتی ہوں کچھ تو کچھ ہے اس میں۔ تو جی ادھر ماشاءاللہ سے کھانا ریڈی ہو گیا، تو میں ویڈیو کا اینڈ کروں گی، ملیں گے جی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے جی اللہ حافظ۔